इब्तदाई आयात में एक तारीखी वाक़े का जिक्र हुआ है जो यमन में 523 ईस्वी के लगभग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बाज़ ने इससे मुराद कदीम इल्म हैत के मुताबिक आसमान के 12 बुर्ज लिए हैं। जो ज़ोडिएक साइंस की हम बात करते हैं, उस गड्ढे वाले जिसमें खूब भड़कते हुए ईंधन की आग थी, अन्नारे ज़ातिल वक़ूद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। डियर व्यूअर्स, ये आपका अपना चैनल है। जो भी फर्स्ट टाइम विजिट कर रहा है, मैं उसको वेलकम करता हूँ इस चैनल पे। वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर वीडियो लाइक आ जाए तो फिर चैनल को भी काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आप रिपीट विजिटर हैं या सब्सक्राइबर हैं तो आप भी हमारी आंखों के ऊपर हैं और हमारे क्या कहते हैं, दिल के अंदर हैं। आपके लिए भी खास दुआएं सबके लिए। अगर आप अपना कोई जायचा वगैरह बनवाना चाहते हैं तो नंबर्स जो हैं आपके सामने फ्लैश हो रहे हैं, इस पर कांटेक्ट करके आप अपनी अपॉइंटमेंट जो है कॉर्पोरेट कंसल्टेशन, पर्सनल कंसल्टेशन के लिए ले सकते हैं। आज के मौजू की तरफ आते हैं। आज का मौजू थोड़ा सा डिफरेंट है। डिफरेंट इन द सेंस कि मैं बड़े दिनों से ये सोच रहा था कि कुरान करीम से कुछ चीज़ें जो हैं वो लेके तो मैं आपके साथ कुछ चीज़ें शेयर करूं एस्ट्रोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। अच्छा, अब मैंने किसी चैनल पे, मुझे याद है, सूरह तारिक के ऊपर वीडियो की थी जिसमें तारिक नाम का जो सितारा है उसके बारे में कुरान पाक एक्सप्लेनेशन देता है। और मैंने ये बताया था कि जो तारिक नाम का सितारा है वो बहुत सारे सैयारों, सितारों को एनर्जी, रोशनी या ताकत देने के ऊपर अल्लाह ताला ने उसकी ड्यूटी लगाई हुई है। इसी तरह की एक खूबसूरत और सूरत है सूरह बुरूज, पारा नंबर 30 में है, और इसका जो नंबर है वो 85 है, 85। मक्की सूरत है। ये सूरह मक्का मुअज़्ज़मा में जो है ये इसका नुज़ूल हुआ है। अच्छा, आपके साथ बात इसके अंदर मैंने जो करनी है, मैंने आपको ये बताना है इसके अंदर, एक तो बुरूज का जो जिक्र है वो किस कॉन्टेक्स्ट में है, क्या बात हुई है, और जो दुनिया पे इस वक्त जंगी माहौल है, जुल्म जबर चल रहा है, दुनिया के बेशतर ममालिक में आप देखें लोगों के ऊपर जुल्म हो रहे हैं, अवाम के ऊपर हो रहे हैं, किसी भी तरीके से हो रहे हैं, जंगें हो रही हैं, लोग शहीद हो रहे हैं, मारे जा रहे हैं, ये सारी चीजें जो हैं, और खास तौर पे जो मुसलमान हैं वो इफेक्टेड हैं। तो मेरे ज़हन में यह है कि सूरह बुरूज को मैं आपके सामने पेश करूं, और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूं कि अल्लाह ताला का जो सहारा है वो लें। जो जुल्म कर रहे हैं वो भी अल्लाह ताला की तरफ लौटें, और जो बेजा जुल्म कर रहे हैं, ठीक है, और जो जुल्म सितम सह रहे हैं वो भी अल्लाह ताला से रहमत की दुआ मांगे कि अल्लाह ताला उनके ऊपर जो है वो रहमत वाले मामलात करे। अच्छा, अब इससे मैं आपको बता देता हूँ, मैं दो असातिज़ा हैं, उनके जो वर्क्स हैं, जो उनके काम है, मैं उनसे इस्तिफादा ले रहा हूँ। मौलाना मौदूदी साहब की जो तफहीमुल कुरान है उसकी 6ठी जिल्द से मैं ये बयान करूँगा आपके सामने, और दूसरी किताब जो है वो डॉक्टर इसरार अहमद का जो बयानुल कुरान है हिस्सा हफ्तम, ये उससे मैं आपके सामने रीड आउट करूंगा। अपनी जो चीज़ें हैं जो मुझे समझ आती हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, और फिर ये है कि आपने इस चीज़ को, इसका फीडबैक मुझे ज़रूर आपने देना है। तो आगाज़ करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि सूरह बुरूज, जैसे मैंने सूरह तारिक का जिक्र किया है, तो सूरह बुरूज जो है वो और उसके बाद वाली सूरत, ये यहाँ पे डॉक्टर सार की बुक से मैं पढ़ रहा हूँ। सूरतुल बुरूज और उसके बाद वाली सूरत यानी सूरह तारिक का आपस में जोड़े का ताल्लुक है। इस सूरत की इब्तदाई आयात में एक तारीखी वाक़े का जिक्र हुआ है जो यमन में 523 ईस्वी के लगभग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से तकरीबन 50 साल कबल पेश आया। ठीक है जी। कदीम यमन में बहुत अरसे तक ईसाई बादशाह जो थे वो बरसर इक़्तिदार रहे।
لیکن 6ठी صدی عیسوی کے آغاز کے زمانے میں وہاں زونواس نامی یہودی بادشاہ کی حکومت قائم ہو گئی جو عیسائیوں کا شدید مخالف تھا۔ یہودی اور عیسائی دراصل شروع ہی سے ایک دوسرے کے خون کے پیاسے رہے ہیں۔ ان کے باہمی اختلافات کی نوعیت ایسی ہے کہ اصولی طور پر ان کے درمیان کبھی بھی صلح نہیں ہو سکتی۔ ظاہر ہے عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا رسول مانتے ہیں، بلکہ ان کے عقائد اس سے بھی زیادہ ہیں، اور باقی جو لوگ ہیں وہ ان کو اختلاف ہے جو دوسرے مذاہب ہیں، یہودیت خاص طور پہ اگر ہم بات کرتے ہیں۔ اچھا، اب یہ جو جنگ چل رہی ہے اس کے کانٹیکسٹ میں اگر ہم بات کرتے ہیں تو آج بھی، پہلے بھی تسلط اپنا رکھنا چاہتے تھے، اب بھی رکھنا چاہ رہے ہیں، اور ڈاکٹر اسرار اپنی تفسیر بیان القرآن میں لکھتے ہیں، البتہ آج کل اس حوالے سے بہت غیر معمولی صورتحال دیکھنے کو مل رہی ہے۔ آج پوری عیسائی دنیا یہودیوں کی مٹھی میں ہے، اور عیسائیوں کی مدد سے انہوں نے یہودی ریاست بھی قائم کر لی ہے۔ یہ بیان القرآن سال کئی، آپ سمجھ لیں ڈیکیڈز پہلے لکھی گئی، مگر یہ سچویشن آج بھی وہیں پہ ہے، وہیں پہ سٹے کر رہی ہے۔ اچھا، بہرحال اب ہم آتے ہیں مولانا مودودی صاحب کی جو تفسیر ہے اس کے اوپر۔ سورۃ البروج کی ہم بات کر رہے ہیں تو پہلی ہی آیت جو ہے مولانا مودودی صاحب لکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے دونوں اساتذہ کے، پہلی ہی آیت جو ہے اس کا جو لفظ ہے البروج، اس کا نام قرار دیا ہے، جیسے سورہ طارق میں پہلا جو نام ہے طارق، تو ستارے کا نام ہے، اس کو بھی سورت کا نام، سورہ مبارکہ کا نام دیا گیا۔ اس جو ہے نا سورت کا جو مضمون ہے یہ خود بتا رہا ہے کہ سورت مکہ معظمہ کے اس دور میں نازل ہوئی ہے جب ظلم و ستم پوری شدت کے ساتھ برپا تھا، اور کفار مکہ مسلمانوں کو سخت سے سخت عذاب دے کر ایمان سے پھیر دینے کی کوشش کر رہے تھے۔ ٹھیک ہے، اس کا لکھتے ہیں آگے موضوع اور مضمون۔ اس کا موضوع کفار کو اس کے ظلم و ستم کے برے انجام سے خبردار کرتا ہے۔ اس سورہ مبارک کا جو ٹاپک ہے، جو وہ ایمان لانے والوں پر توڑ رہے تھے، اور اہل ایمان کو یہ تسلی دینا ہے کہ اگر وہ ان مظالم کے مقابلے میں ثابت قدم رہیں گے تو ان کو اس کا بہترین اجر ملے گا، اور اللہ تعالیٰ ظالموں سے بدلہ لے گا۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، اس سلسلے میں مودودی صاحب لکھتے ہیں، یہی بات کم و بیش اختصار کے ساتھ کی ہے ڈاکٹر اسرار احمد نے، اور بھی بہت ساری کتب ہیں، مگر میں نے کہا کہ یہ آج کل کے بچے بچیاں بھی جو ہیں وہ بھی جانتے ہیں ان ناموں کو، تفسیر ابن کثیر سے بھی بہت کچھ ہو سکتا ہے، اور بھی ہیں چیزیں، مگر یہ دو آسان ریفرنسز سے میں نے کہا کہ میں یہی پیش کروں۔ انہوں نے بھی، ڈاکٹر اسرار نے بھی اور مودودی صاحب نے بھی، ظاہر ہے یہ تاریخ سے بھی اخذ کی ہوئی چیزیں ہیں، یہ صرف قرآن جو ہے جو بھی چیز بیان فرماتا ہے اس کے پیچھے پوری کنکریٹ جو ہے نا وہ بیک گراؤنڈ، ایک ہسٹری، ایک ایپسٹیمولوجی جو ہے، پورا ایک جو سرکل ہوتا ہے نا وہ پورا چل رہا ہوتا ہے۔ اچھا، اس سلسلے میں سب سے، یہ مودودی صاحب سے میں استفادہ کرتے ہوئے بتا رہا ہوں، اس سلسلے میں سب سے پہلے اصحاب الاخدود کا قصہ سنایا گیا ہے، جنہوں نے ایمان لانے والوں کو آگ سے بھرے ہوئے گڑھوں میں پھینک کر جلا دیا تھا، اور اس قصے کے پیرائے میں چند باتیں مومنوں اور کافروں کے ذہن نشین کرائی گئی ہیں۔ ایک یہ کہ جس طرح اصحاب الاخدود خدا کی لعنت اور اس کی مار کے مستحق ہوئے، اسی طرح سرداران مکہ بھی اس کے مستحق بن رہے ہیں۔ دوسرے یہ کہ جس طرح ایمان لانے والوں نے اس وقت آگ کے گڑھوں میں گر کر جان دینا قبول کر لیا تھا اور ایمان سے پھرنا قبول نہیں کیا تھا، اسی طرح اب بھی اہل ایمان کو چاہیے کہ ہر سخت سے سخت عذاب بھگت لیں مگر ایمان کی راہ سے نہ ہٹیں۔ تیسرے یہ کہ جس خدا کے ماننے پر کافر بگڑتے اور اہل ایمان اصرار کرتے ہیں وہ سب پر غالب ہے، زمین و آسمان کی سلطنت کا مالک ہے، اپنی ذات میں آپ حمد کا مستحق ہے، اور وہ دونوں گروہوں کے حال کو دیکھ رہا ہے۔ اس لیے یہ امر یقینی ہے کہ کافروں کو نہ صرف ان کے کفر کی سزا جہنم کی صورت میں ملے، بلکہ اس پر مزید ان کے ظلم کی سزا بھی ان کو آگ کے
चरके देने की शक्ल में भुगतनी पड़े। इसी तरह ये अमर भी यकीनी है कि ईमान लाकर नेक अमल करने वाले जन्नत में जाएं, और यही बड़ी कामयाबी है। फिर कुफार को खबरदार किया गया है कि खुदा की पकड़ बड़ी सख्त है। अगर तुम अपने जत्थे की ताकत के इल्जाम में मुब्तला हो तो तुमसे बड़े जत्थे फिरौन और समूद के पास थे। उनके लश्करों का जो अंजाम हुआ है उससे सबक हासिल करो। खुदा की कुदरत तुम पर इस तरह मुहित है कि उसके घेरे से तुम निकल नहीं सकते। और कुरान जिसकी तकजीब पर तुम तुले हुए हो, नाउजुबिल्लाह, उसकी हर बात अटल है और उस लौहे महफूज में सब्त है जिसका लिखा किसी के बदले नहीं बदल सकता। अब हम आते हैं सूरह मुबारका पे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वस्समाइ ज़ातिल बुरूज। पहली जो आयत है वो ये बयान करती है असल अल्फाज, ये मौदूदी साहब ही की तफसीर से मैं रेफरेंस आपको दे रहा हूँ, पढ़ रहा हूँ कि कसम है मजबूत कलों वाले आसमान की। और पहली आयत का जो मफहूम ये बयान करते हैं, असल अल्फाज हैं ज़ातिल बुरूज, यानी बुर्जों वाले। ये जो हम ज़ोडिएक साइंस की बात करते हैं या जो हम प्लैनेट्स की बात करते हैं, ये उसकी बात हो रही है, यानी बुर्जों वाले आसमान की। मुफस्सिरीन में से बाज ने इससे मुराद कदीम इल्म हैत के मुताबिक आसमान के 12 बुर्ज लिए हैं। जो ज़ोडिएक साइंस की हम बात करते हैं ना, बहुत सारे लोगों ने ये, और इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु, मुजाहिद, कत्तादा, हसन बसरी, ज़हाक और सुद्दी के नजदीक इससे मुराद आसमान के अजीमुशान तारे और सैयारे हैं। प्लैनेट्स की हम बात करते हैं, ज़ुहल की बात करते हैं, मरीख की बात करते हैं, और बेबहा सैयारे। दूसरी आयत फरमाती है यहाँ पे वल यौमिल मौऊद, इसका मतलब है और उस दिन की जिसका वादा किया गया है। व शाहिद व मशहूद, और देखने वाले की और देखी जाने वाली चीज की। कुतिला अस्हाबुल उखदूद, और फिर जिक्र करता है कुरान पाक, और देखे जाने वाली चीज की कि मारे गए गढ़े वाले, उस गढ़े वाले जिसमें खूब भड़कते हुए ईंधन की आग थी। अन्नारे ज़ातिल वक़ूद, यहाँ पे इस तरह से जिक्र होता है। उसके बाद ये दूसरी जो पॉइंट ये देते हैं आयत के बारे में, वल यौमिल मौऊद के बारे में, रोज़े क़यामत की बात करते हैं। उसके बाद तीसरा जो है पॉइंट, वो जो हमने बात की, वो शाहिद व मशहूद, देखने वाले और देखी जाने वाली चीज के बारे में मुफस्सिरीन के बहुत से अक़वाल हैं, मगर हमारे नजदीक यहाँ पे मौदूदी साहब फरमाते हैं सिलसिला कलाम की से जो बात मुनासिबत रखती है वो ये है कि देखने वाले से मुराद हर वो शख्स है जो क़यामत के रोज हाजिर होगा, और देखी जाने वाली चीज से मुराद खुद क़यामत है जिसके हौलनाक अहवाल को सब देखने वाले हैं। ये मुजाहिद, इक्रिमा, ज़हाक और बाज़ दूसरे मुफस्सिरीन का कौल है। अब हम आते हैं चौथी आयत के मतलब के ऊपर, मफहूम के ऊपर। अन्नारे ज़ातिल वक़ूद, ये आयत बयान करती है, इसकी जो तफसीर उन्होंने बयान की है, गढ़े वालों से मुराद वो लोग हैं जिन्होंने बड़े बड़े गढ़ों में आग भड़काकर ईमान वाले लोगों को उनमें फेंका और अपनी आंखों से उनके जलने का तमाशा देखा था। दुनिया में जो इस वक्त वाकयात हो रहे हैं, ये एग्जैक्ट हमारा अजीम कुरान जो है वो इसको बयान कर रहा है। और मारे गए का मतलब ये है कि उन पर खुदा की लानत पड़ी और वो अजाब इलाही के मुस्तहिक हो गए। और इस बात पर 3 चीजों की कसम खाई गई है। यहाँ पे ये चीज समझने वाली है कि सूरह बुरूज में एक बुर्जों वाले आसमान की, दूसरे रोजे कयामत की जिसका वादा किया गया है, तीसरे कयामत के हौलनाक मनाजिर की और उस सारी मखलूक की जो उन मनाजिर को देखेगी। पहली चीज जो है इस बात पर शहादत दे रही है कि जो कादिर मुतलक हस्ती ये कायनात के अजीमुशान सितारों और सैयारों पर हुक्मरानी कर रही है, उसकी गिरफ्त से ये हकीर और जलील इंसान कहां बचकर जा सकते हैं। दूसरी चीज की कसम इस बिना पर खाई गई है, इस बेस पे खाई गई है कि दुनिया में इन लोगों ने जो जुल्म करना चाहा कर लिया, मगर वो दिन बहरहाल आने वाला है जिससे इंसानों को खबरदार किया जा चुका है कि इसमें हर मजलूम की दादरसी और हर जालिम की पकड़ होगी। तीसरी चीज की कसम इसलिए खाई गई है
کہ جس طرح ان ظالموں نے ان بے بس اہل ایمان کے جلنے کا تماشا دیکھا، اسی طرح قیامت کے روز ساری خلق دیکھے گی کہ ان کی خبر کس طرح لی جاتی ہے۔ گڑھوں میں آگ جلا کر ایمان والوں کو ان میں پھینکنے کے متعدد واقعات روایات میں بیان ہوئے ہیں، جن سے معلوم ہوتا ہے کہ دنیا میں کئی مرتبہ اس طرح کے مظالم کیے گئے ہیں۔ تو ویورز، میں یہ آپ کے ساتھ دوبارہ بھی انشاءاللہ اس کو ایکسپلین کروں گا۔ آپ اپنے کمنٹس میں مجھے بتائیے گا کہ میں نے ابھی فی الحال یہ کیا ہے کہ اس کی 5 جو آیات ہیں نا، میں نے وہ بھی آپ کے سامنے بیان کی ہیں with reference to the works done by ڈاکٹر اسرار احمد رحم اللہ علیہ اور مولانا مودودی رحم اللہ علیہ، ان کا جو کام ہے ان کے اوپر میں نے بات کی۔ مقصد یہ کرنے کا یہ تھا کہ اس وقت جو دنیا میں چل رہا ہے، قرآن پاک نے آلریڈی اس کا ذکر کیا ہے، یہ چلتا آ رہا ہے۔ ظالم اور مظلوم جو ہیں وہ دنیا میں ہمیشہ سے موجود ہیں اور رہیں گے رہتی دنیا تک، مگر جن کے ساتھ ناانصافی ہے اور جو کر رہے ہیں ان کے لیے معاملات بھی قرآن نے بیان کر دیے، اور جو صبر کے ساتھ جبر کو برداشت کر رہے ہیں ان کے لیے بھی معاملات جو ہیں اللہ تعالیٰ نے بیان کر دی ہیں۔ ہمارا جو ایمان ہے وہ یہ ہے کہ جو قرآن پاک ہے وہ حرف آخر ہے۔ اور سورہ بروج کو بتانے کا مقصد یہ بھی تھا، ایسٹرالوجی کا ہمارا چینل ہے بیسیکلی۔ کئی لوگ جو ہیں وہ شاید، مجھے نہیں پتا آپ کے کمنٹس کیا آتے ہیں، مگر میں نے اس کو خالصتاً اس نیت کے ساتھ کیا ہے کہ لوگ گھبرائے ہوئے ہیں دنیا میں، جو اس وقت حالات چل رہے ہیں تو لوگ بہت زیادہ گھبرائے ہوئے ہیں۔ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے بالکل بھی۔ قرآن پاک کا سب سے بڑا سہارا اللہ نے ہمیں دیا ہے، اور اللہ رب العزت فرماتا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا۔ تو آپ نے، اللہ کی رسی ہے، رسی کا ایک حصہ ہے قرآن کریم، آپ نے اس کو تھام لینا، اس پہ عمل بھی کریں، صبر سے رہیں۔ وقت جو ہے وہ تھوڑا سا ہی ہے، وہ قریب ہے کہ جو بھی ظالم ہے اس کے ساتھ حساب کتاب والے معاملات جو ہیں وہ اللہ رب العزت ظاہر ہے اپنا معاملہ تو کرتا۔ دیکھیں فرعونوں کی 5 نسلیں گزری، کوئی ان کے اوپر کچھ نہیں ہوا، لوگ جو تھے وہ پریشان ہوتے تھے کہ کیا ہوا، کچھ نہیں ہو رہا، کچھ نہیں ہو رہا، کچھ نہیں ہو رہا، مگر جو 6ٹھی نسل تھی اس نے پورا پچھلا حساب جو ہے وہ دیا۔ تو یہ ہے کہ دنیا میں جہاں جہاں پہ مظالم ہے ایک دفعہ سلسلہ ریپ اپ ہوگا، اس کے بعد قدرت موقع دے گی، مگر انسان نقصان میں قدرت فرماتی ہے۔ تو یہ ہے کہ میرا مقصد جو تھا وہ یہی تھا کہ آپ لوگ جو ہیں گھبرائیں نہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، جتنا عمل کر سکتے ہیں بہتر وہ کریں، اپنے حصے کا جو ہے وہ کام کریں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اب ہم نے بات تو خیر قرآن پاک کی ہے، مگر ظاہر ہے شاعر حضرات جو ہوتے ہیں وہ بھی دنیا میں ہمارے ساتھ رہنے والے لوگ ہوتے ہیں۔ احمد فراز ایک بڑے اچھے شاعر تھے، انہوں نے کہا کہ ایک ان کی غزل بڑی مشہور ہے، سلسلے توڑ گیا وہ سبھی جاتے جاتے، اس کا ایک شعر بڑا اچھا ہے کہ شکوائے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا، شکوائے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا۔ ظلمت کا مطلب ہوتا ہے اندھیرا، اندھیری ہوتی ہے نا رات، تو وہ کہتے ہیں کہ اس کا شکوہ کرنے سے تو کہیں بہتر تھا اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے۔ تو آپ دعا بھی کریں، اور جو اپنے حساب میں رہ کے اچھا عمل ہو سکتا ہے وہ ضرور کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم پہ بہت رحمت کرنے والا ہے، تسلی میں رہیں بالکل۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنے کمنٹس مجھے ضرور دیجیے گا۔ یہ ایک بالکل ڈیفرنٹ ویڈیو ہے، اور میرے علم میں ہے کہ بہت کم لوگ اس کو دیکھیں گے، مگر جو لوگ دیکھیں میری ریکویسٹ ہے ایک تو کمنٹس ضرور دیں اور مجھے بتائیں کہ آگے اس کو ایکسپلین کیا جائے، اور دوسرا یہ ہے کہ اس کو ویڈیو کو دیکھیں پورا ضرور، ٹھیک ہے؟ تھوڑی سی طویل ہوگی مگر قرآن پاک کی بات ہے، ضرور اس کو دیکھیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔